टेलीफोन कॉल्स की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम गदीरी साहब, मकसूद हुसैन सईद अर्ज कर रहा हूँ वाटफोर्ड से। जी मकसूद साहब। जनाब इसी मौजू पर एक दूसरे चैनल पे कोई बात चल रही थी। एक साहब ने पूछा था जो अहले तसन्नुन से हैं, उन्होंने पूछा था कि अगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने पहले तीनों खुलफा की खिलाफत कबूल ना की होती तो क्या तलवार ना उठाई होती। बहुत वजनी किस्म का सवाल है, लेकिन मौलाना जो जवाब दे रहे थे वो शायद इस जानब आए या नहीं, मुझे काम से जरूरी काम से उठना पड़ा। मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ कि अली अगर तलवार न उठाएं तो इसे उनकी मंशा तस्वर किया जाता है, लेकिन जहां अली ने तलवार उठाई है सफीन में और जमल में, उसका ही फैसला कर दें। अगर ये सफीन और जमल की एक पार्टी को मुजरम कह दें तो हम अली को उनकी तीनों खुलफा की खिलाफत की बैत तस्लीम कर लेते हैं, ये एक पार्टी को मुजरम करार देंगे। क्या मेरा ऐसा सोचना सही है या नहीं? मैं आपसे इल्तमास करता हूँ कि आप इस पर जरूर रोशनी डालिए। जरूर मेरे भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुखर्जा साहब। जरूर आपके सवाल पे बात करते हैं। तो राजी, मेरे गुफ्तगू खुलासा ये है कि वो शख्स जिसको तारीख ने मुजरिम करार दिया, जिसने तारीख ने जिसका जुर्म देखा, उस जुर्म को साबित होते हुए देखा, मुझे आप अपने ईमान को अपने खुदा के सामने रखते हुए इस बात को सोच के बताइएगा कि रसूल की बेटी का कौल अफजल है या हज़रत अबू हुरैरा का। किसकी बात मानेंगे आप? हज़रत फातिमा ज़हरा की, हज़रत अबू हुरैरा की? किसकी बात मानेंगे? हर शख्स से कहेगा जनाब फातिमा ज़हरा की अज़मत हज़रत अबू हुरैरा की अज़मत से बहुत ज़्यादा है। मैं हज़रत अबू हुरैरा के बारे में जो कुछ तारीख़ में है उस तमाम चीज़ों से कतई नज़र आप हजरात के अकायद के मुताबिक मैं उनको सहाबी मानते हुए, उनको सच्चा मानते हुए उनकी बात तस्लीम करता हूँ। लेकिन मुझे सिर्फ इस बात का जवाब चाहिए, अगर तकाबुल होता है तो किसकी अफजलियत साबित होती है, फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की या हज़रत अबू हुरैरा की? एक तरफ हज़रत अबू हुरैरा कह रहे हैं कि अशरा वशरा में वो लोग भी शामिल हैं कि जिन्होंने जनाब फातिमा ज़हरा पर जुल्म किए, और ख़ुद बीबी कह रही है कि तुम लोगों ने मुझ पर जुल्म किया, मैं क़यामत तक तुम्हारे लिए हर नमाज में बद्दुआ करूँगी, मुझसे कलाम ना करना, मेरे जनाजे में ना आना, और क़यामत के दिन मैं तुम्हारे अपने बाबा से तुम्हारी शिकायत करूँगी। अब आप किसकी बात को मानेंगे? आप इस पर सोचें। मैं नेक्स्ट कॉल शामिल करता हूँ प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। जी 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 फरमाइए मेरे भाई। जी हेलो। जी फरमाइए। खबीस इंसान। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये तारीख का हिस्सा है। ये तारीख कहती है कि एक तरफ रसूल की वो बेटी जिसको रसूल खुदा अपनी ज़ुबान से कहते हैं कि तू सिद्दीक़ा और ताहिरा है, दूसरी तरफ वो शख्स जिसके इस्लाम के कबूल करने के बारे में लोग शक में हैं। अभी तक बहस चल रही है कि आया वो मुसलमान हुआ था या नहीं हुआ था, अगर हुआ था तो किस ज़माने में हुआ था, रसूल को देखा था या नहीं देखा था। लोगों ने जुल्म ये किया कि रसूल की बेटी की बात नहीं मानी, उस शख्स की बात मान ली। लोगों को अशरा मुबशरा नज़र आता है, जनाब फातिमा ज़हरा का सुब्बत अलैहा मसाइबुन लौ अन्नहा सुब्बत अलैहा में सरना लिया वो नज़र नहीं आता। नेक्स्ट कॉल की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, मैं शहजाद हुसैन बोल रहा हूँ जर्मनी से। जी शहजाद हुसैन साहब। मेरा एक सवाल है जी। अबू हुरैरा जो थे वो बिल्लियों को लेके घुमा करते थे, उनकी गोद में बिल्ली होती थी और वो बिल्लियों से खेला करते थे, तो नमाज भी पढ़ते होंगे, तो क्या वो जब वो नमाज पढ़ते थे अपने कपड़े उतार के पढ़ते थे, दूसरे पहन के पढ़ते थे, या उन्हीं कपड़ों में पढ़ते थे? बहुत शुक्रिया शाह हुसैन साहब, हम इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। तो नाज़रीन, हमारा यो तारिक साहब ने, मेरे भाई ने कल सवाल किया था लूटन से, यकीनन उनको इस बात का अब जवाब मिल गया होगा कि दहशतगर्दी इस्लाम में कहाँ से आई। हमने उसके बाद खालिद बिन वलीद को, बनी उमैया के हर खलीफा को, हमने बनी अब्बास के हर खलीफा को हज़रत भी कहा और रज़ी अल्लाह अन्हु भी कहा। यही वजह है कि अली भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मुआविया भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। यही वजह है कि इमाम अली रज़ा भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मामून रशीद भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मूसा काज़िम भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हारून रशीद भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु।
کیونکہ ہم نے یہ دیکھا کہ تاریخ میں جس نے سب سے پہلا جرم کیا وہ بھی رضی اللہ، اور جو مظلوم تھا وہ بھی رضی اللہ، فاطمہ زہرا بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اور جو ظلم کرنے والا ہے وہ بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو نتیجہ ہمارے سامنے ہوگا. آج اگر مساجد میں بم دھماکے ہوتے ہیں تو مرنے والے سجدے میں ہوتے ہیں، مارنے والا اللہ کو کہہ کے مار دیتا ہے ان کو، اور دونوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹیلی فون کال کی طرف بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی فرمائیے. سر یہ جو ابھی آپ نے کہا کہ حضرت فاطمہ زہرا نے جنہوں نے ان پہ ظلم کیے تھے ان کو بد دعا دی تھی، اور اپنے بابا سے بھی شکایت کروں گی قیامت کے دن. جب حضور پاک پہ کافروں نے پتھر برسائے تھے تو انہوں نے بد دعا نہیں کسی کو دی، تو حضرت فاطمہ زہرا کیسے دے سکتی؟ جی میں بتاتا ہوں آپ کو اس کی بات. بہت بہت شکریہ آپ کے سوال کا، بہت ہی اچھا سوال ہے آپ کا. جو بھی آپ کا نام تھا میرے بھائی، رسول نے ان کو اس لیے بد دعا نہیں دی کیونکہ ان کے درمیان وہ لوگ نا علم تھے. رسول کا جواب جب جبریل علیہ السلام آئے، انہوں نے کہا کہ رسول خدا کہتا ہے کہ اگر آپ حکم دیں، اجازت دیں تو میں ان دو پہاڑوں کو ملا دوں، اور تاکہ یہ طائف کے لوگ انہی میں دب کے مر جائیں. تو رسول نے کیا اس کے بعد فرمایا تھا کہ نہیں، یہ لوگ نہیں جانتے یہ کیا کر رہے ہیں، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ یہیں پر اسلام پھیلے گا. رسول ان کی جہالت اور ان کی لا علمی کی وجہ سے ان کے لیے کوئی بد دعا نہیں کر کے گئے. اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اگر نے بد دعا کی اس لیے کی کہ وہ جو ظلم کرنے والے تھے وہ جانتے تھے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ان کو جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے مقام و مرتبت کا بھی علم تھا، رسول کی حقانیت کا بھی علم تھا، اور اس کے باوجود جو ظلم کرتے رہے اس کے بعد بد دعا ہی ان کا حق بنتی ہے. نیکسٹ کال ہے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غلام رسول عرض کر رہا ہوں ناٹی گام سے. جی غلام رسول صاحب. مولانا صاحب آپ کا پروگرام سن رہا تھا اور دیکھ بھی رہا تھا، بہت کچھ سننے کو بھی آیا، دیکھنے کو بھی آیا. جی جتنا آپ اس گتھی کو سلجھاتے ہیں اتنی الجھتی جاتی ہے. شاید یہ ہمارے مسلمانوں کے مقدر میں ہے کہ ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر رہے اور سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے. اچھی بات ہے کہ تاریخ کے اوراق الٹے جائیں، کیونکہ تاریخ کو اگر اب نہیں گردانیں گے، نہیں پڑھیں گے، نہیں سمجھیں گے تو ہم اپنے فیوچر کو، مستقبل کو کیسے سنواریں گے؟ ہمیں تو چاہیے کہ جو ماضی میں کسی طرح سے بھی کہیں بھی غلطی ہوگی، جنگ صفین میں کہیں بھی غلطی ہوگی. ابھی میرے ایک بھائی نے کہا تھا کہ کسی کو غلط کہہ دیں. ارے ہم کسی کو غلط کہیں یا نہ کہیں، کم از کم اپنے آپ کو تو سیدھا کریں. اور پھر بات یہ ہے حضور کہ جنگ صفین میں جو کچھ ہوا ہم جانتے ہیں. علی کبھی بھی غلط ہو ہی نہیں سکتے علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرم اللہ وجہ الکریم. میں تو ہر ایک مرتبہ ان کو دیتا ہوں، میں تو ایک ادنا سا غلاموں کا غلام ہوں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ غلط فہمیاں جہاں تھی وہ دنیا کو پتہ ہے، دنیا جانتی ہے، اسلامی تاریخ بھی جانتی ہے، اور ہمیں وہ اسلامی تاریخ بتاتی بھی ہے. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو کوئی بھی الزام نہیں دیتا، اور جو دیتا ہے وہ یا تو آندھا ہے، بہرا ہے اور کم عقل ہے. بہرحال ان کو چھوڑیے. باقی بھی میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے جس بھی عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں، آخر میرے بھائیوں ہم مسلمان ہیں، اور ایک دوسرے کو جو خاردار چبن ہے وہ نہ پہنچائیں، بلکہ پھولوں کے لمس دکھا کر آپس میں بیٹھتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت پر عمل کر کے محبت اور اخوت پیش کرتے ہیں. اور جس طرح انہوں نے کعبے میں آ کر اعلان کیا تھا کہ میرے زخموں کو تازہ نہ کرو، میری آنکھوں کے سامنے نہ آؤ، میں معاف کرتا ہوں، تو ہم بھی ایسا ہی کریں. حضرت فاطمہ دخترے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں تب بھی، سلام اللہ کہیں تب بھی ان کا مرتبہ جو ہے وہ خدا نے بیان کر دیا. تو ہم کون ہیں کہ ان کے مرتبے کے بارے میں بحث و مباحثہ کریں؟ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی لختے جگر جن کے لیے حضور اپنی نشست سے کھڑے ہو جاتے تھے، اپنی چادر بچھا کر بیٹی کو بٹھاتے تھے، ان کا مرتبہ میں کیسے جانوں؟